श्रीलंका जाहिर से अहमीर साहिब की सरजमीन हिंदुस्तान पर वापसी। किस्त नंबर 15। बादलों भरे आसमान के नीचे बहरी जहाज गहरे नीले समंदर में सफ़र कर रहा था। जो ही श्रीलंका के जजीरे का साहिल आंखों से ओझल हुआ, दूसरी तरफ हिंदुस्तान की जनूबी तुकून के साहिल की लकीर नजर आने लगी। तेज मरतूब समंदरी हवा चल रही थी। मैं डेक के जंगले के साथ लगकर खड़ा हिंदुस्तान के साहिल को करीब आते देख रहा था। जहाज धनुषकोडी की गोदी की बंदरगाह से जा लगा। यह भी गोदी के सामने वाले प्लेटफार्म पर मद्रास जाने वाली गाड़ी मुसाफिरों के इंतजार में खड़ी थी। मैं भी दूसरे मुसाफिरों के साथ गाड़ी में सवार हो गया। ये ब्रॉडगेज ट्रेन थी। पासपोर्ट वगैरह का सवाल ही पैदा नहीं होता था। यहाँ हमें टीके जरूर लगाए गए थे। जब सारे मुसाफिर ट्रेन में सवार हो चुके तो ट्रेन चल पड़ी। रामेश्वरम तक समंदर ट्रेन की बाईं जानिब साथ साथ रहा। फिर समंदर हमसे दूर होता गया। राखानाथन पहुंचकर समंदर गायब हो चुका था। यहाँ का इलाका ज्यादातर रेतला था। नारियल के दरख्त जरूर दिखाई दे रहे थे। मद्रास तक बड़ा लंबा सफर था। शाम के वक्त मदवार का शहर आया। आधी रात को ट्रेन त्रिचनापुली पहुंची। दूसरे दिन 10 बजे आरवाट का शहर आया और पूरे 12 बजे ट्रेन मद्रास के बहुत बड़े सेंट्रल स्टेशन में दाखिल हो गई। यहाँ गाड़ी बदलना थी। एक प्लेटफार्म पर दिल्ली जाने वाली गाड़ी मौजूद थी। 2 बजे गाड़ी दिल्ली की तरफ रवाना हुई। ये 2 दिन और 1 रात का सफ़र था। मद्रास से करनूल, करनूल से हैदराबाद, निज़ामाबाद, आदिलाबाद और फिर नागपुर आ गया। नागपुर पहुंचते पहुंचते 1 दिन और 1 रात गुजर चुकी थी। यहाँ से आगे नरसिम्हापुर, सागर, झांसी, ग्वालियर, आगरा, मिथिला और गुड़गांव से होती हुई आखिर हमारी ट्रेन दिल्ली पहुंच गई। झांसी तक तो हालात मामूल के मुताबिक थे। लोग इंडिया पाकिस्तान की बातें जरूर करते थे। इंडिया आज़ाद हो गया हर किसी की जुबान पर था। झांसी से आगे दिल्ली तक इंडिया पाकिस्तान के तज़किरे ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गए थे। दिल्ली में मुझे हालात में कुछ तनाव सा महसूस हुआ, लेकिन स्टेशन पर अभी कोई वारदात नहीं हुई थी। मेरा टिकट अमृतसर का था। दिल्ली से मुझे अमृतसर के लिए पंजाब मेल पकड़ना थी। ये ट्रेन मुसाफिरों से भरी हुई थी। इन मुसाफिरों में सिख भी काफ़ी तादाद में थे। उनमें कलापोश मुसलमान भी थे। दिल्ली से पंजाब मेल तो चली तो गाज़ियाबाद जाकर रुकी। हालात यहाँ भी नॉर्मल थे। मेरठ आ गया। या मैंने कुछ बुरकापोश मुस्लिम खवातीन को प्लेटफार्म पर अपने सामान के पास बैठे देखा। ट्रेन में फसादात की बातें शुरू हो गई। सहारनपुर तक खैरियत रही। अम्बाला आया तो मैंने 60-70 के करीब बुरकापोश मुसलमान खवातीन को मुहाजिरीन की तरह प्लेटफार्म पर पड़े देखा। एक मुसाफिर ने दूसरे से कहा, ये लोग पाकिस्तान जा रहे हैं। आग और खून का सफ़र। लुधियाना स्टेशन पर भी मुसलमानों को अपने प्लेटफार्म पर अपने सामान और बाल बच्चों के साथ पड़े देखा तो मुझे हालात की संगीनी का एहसास होने लगा। यहाँ सिख किरपाने लगाए फिर रहे थे। पुलिस भी मौजूद थी। लुधियाना से ट्रेन चली तो मुझे खेतों में दूर मकानों से आग लगी नजर आई। कहीं किसी गांव से धुआं उठ रहा था तो किसी गांव से आग के शोले बुलंद हो रहे थे। खेत वीरान पड़े थे। कहीं कोई हल नहीं चल रहा था। जालंधर के करीब सिख हिंदुओं का एक जुलूस देखा जो तलवारें और बंदूकें उठाए खेतों में से नारे लगाते गुजर रहे थे। ट्रेन को देखकर वो जोर जोर से नारे लगाने लगे। अब मुझे महसूस हुआ कि मैंने ट्रेन के जरिए सफ़र करके गलती की है। मुझे मलिक साहिब के जरिए बजरिया हवाई जहाज़ कराची जाना चाहिए था, लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता था। जालंधर आ रहा था। या शायद कर्फ्यू लगा हुआ था, क्योंकि रेलवे लाइन के साथ साथ जो आबादियाँ थीं इनकी सड़कें और गली कूचे सुनसान पड़े थे। सिवाय पुलिस के, सिख डोगरा फौजियों के कोई शहरी नज़र नहीं आ रहा था। मेरे डिब्बे में हिंदू सिख भी सवार थे। 2 मुसलमान भी थे जो अमृतसर जा रहे थे। रास्ते में उनसे दुआ सलाम हो चुकी थी। उनमें से एक बुजुर्ग सूरत थे। उन्होंने दबी ज़बान में कहा, आगे मामला गड़बड़ लगता है। जालंधर स्टेशन के प्लेटफार्म पर सिख नंगी तलवारें उठाए फिर रहे थे। हिंदू बिंदे मातरम के नारे लगा रहे थे। ये लोग प्लेटफार्म के जंगले के पीछे थे। वो 13 अगस्त का दिन था। ट्रेन वहाँ देर तक रुकी रही। सूरज गुरूब हो रहा था। फजा हबस आलूद थी। हवा में जले हुए मकानों और इंसानी लाशों की बू थी। जालंधर से ट्रेन चली तो कुछ दूर आगे जाकर हमें रेलवे लाइनों की दोनों जानिब कटी हुई इंसानी लाशें नजर आई। ट्रेन सुस्त रफ्तार के साथ चल रही थी। मुझे खौफ महसूस होने लगा। अब मैं वापस भी नहीं जा सकता था। एक ट्रेन अमृतसर की तरफ से आई। वो हिंदू और सिख शरणार्थियों से भरी हुई थी। सिख हिंदू शरणार्थी ट्रेन की छत पर भी बैठे हुए थे और सत श्री अकाल और जय हिंद के नारे लगा रहे थे। अभी करतारपुरा नहीं आया था कि रात का अंधेरा छाने लगा। खेतों में दूर आग के शोले उठते नजर आए। ज़ाहिर मुसलमानों के मकानों को आग लगाई जा रही थी। हमारे डिब्बे में जो सिख बैठे थे वो भी खिड़की से बाहर मुंह निकालकर नारे लगा रहे थे। शायद वो हमें हिंदू सिख समझ रहे थे। करतारपुरे का स्टेशन अभी 1 फरलांग दूर होगा कि ट्रेन रुक गई। फिर खेतों की समझ से सत श्री अकाल और जय हिंद और हर हर महादेव के नारों की आवाज़ सुनाई देने लगी। फिर ट्रेन पर फायरिंग शुरू हो गई। मेरे साथी मुसलमान भी घबरा गए।
ہم نے ڈبے کے سکھ مسافروں پر یہی ظاہر کیا کہ ہم ہندو ہیں۔ میرے پاس جو مسلمان بیٹھا تھا اس نے میرے کان میں کہا، جان بچا کر جدھر موڑتا ہے بھاگ جاؤ، حملہ ہو گیا ہے۔ میں نے ڈبے کے سکھ مسافروں کی طرف دیکھا، وہ اس طرح منہ کھڑکی سے باہر نکالے نعرے لگا رہے تھے جس طرف سے ہندو سکھوں کا جتھا ٹرین پر گولیاں برساتے آگے بڑھ رہا تھا۔ میں نے دوسری طرف سے ڈبے کا دروازہ کھولا اور اندھیرے میں نیچے ریلوے لائن کے پاس اتر کر سامنے والے کھیتوں کی طرف بھاگا۔ یہ مکئی کا اونچا کھیت تھا، میں اس میں گھس گیا۔ مجھے آج تک معلوم نہیں ہو سکا کہ جو دو مسلمان میرے ساتھ ڈبے میں سوار تھے وہ کدھر چلے گئے تھے۔ تھوڑی دیر میں مجھے ٹرین سے عورتوں اور مردوں کی چیخوں پکار سنائی دینے لگی۔ ہندو سکھ ٹرین میں مسلمان سواروں کا قتل عام کر رہے تھے۔ میں نے کھیت کے اندر تیز تیز بھاگنا شروع کر دیا۔ مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ ایک کھیت ختم ہوا، میں دوسرے کھیت میں گھس گیا۔ چیخوں پکار کی آوازیں میرا پیچھا کر رہی تھی۔ مجھے اپنی جان کی فکر تھی، میں اپنی جان بچا کر بھاگ رہا تھا۔ اصل سے نکلا تو سامنے ایک اور کھیت آ گیا جو کٹا ہوا تھا۔ میں دوڑتا چلا گیا۔ آگے ایک چھوٹی سی نہر دکھائی دی۔ میں اس کے کنارے جھاڑیوں میں ذرا دم لینے کو بیٹھ گیا۔ میں تھک گیا تھا، میرا سانس پھول رہا تھا۔ پیچھے نظر ڈالی، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ٹرین کو اونچی فصل نے چھپا دیا تھا۔ انسانی چیخوں کی آوازیں اب مدھم پڑ چکی تھیں۔ ست سری اکال اور جے ہند کے نعرے کبھی کبھی سنائی دے جاتے تھے۔ میں پاکستان سے کافی دور تھا، امرتسر سے بھی دور تھا۔ اس سارے علاقے پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ مسلمانوں کو جگہ جگہ قتل کیا جا رہا تھا، ان کے گھروں کو لوٹ کر آگ لگائی جا رہی تھی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں امرتسر کا رخ کروں یا واپس دلی کی طرف چل دوں۔ دونوں طرف شدید خطرہ تھا۔ میں نہر کی چھوٹی سی پولیا کو عبور کر کے سامنے والے اندھیرے کھیتوں میں آ گیا اور جدھر منہ اٹھا اس طرف چلنے لگا۔ چلتے چلتے رات گہری ہو گئی۔ کھیت ختم ہوئے تو ایک کچا راستہ نظر آیا۔ اس کی دونوں جانب ٹہلیوں کے درخت تھے۔ یہاں مجھے ایک بیل گاڑی دکھائی دی۔ قریب پہنچا تو ایک گاڑی بان کی لاش کٹی پڑی تھی۔ میں گھبرا کر جلدی سے ٹہلیوں کے نیچے سے ہو کر دوسری طرف چلنے لگا۔ یہ خالی میدان تھا، کہیں کہیں گھاس اگی ہوئی تھی اور کہیں مٹی ہی مٹی تھی۔ مجھ پر ایک خوف سا طاری تھا۔ یہ خوف میں نے درندوں سے بھرے جنگل میں بھی محسوس نہیں کیا تھا۔ میں مسلمان تھا اور ہندو سکھوں کے علاقے میں گھر گیا تھا۔ مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ اگلا جو گاؤں آئے گا وہ میں زندہ بھی بچ سکوں گا یا نہیں۔ چلتے چلتے تھک جاتا تو وہیں کسی جگہ تھوڑی دیر بیٹھ جاتا اور پھر چلنا شروع کر دیتا۔ راستے میں ایک چھوٹا سا گاؤں آیا، وہاں اندھیرا اور سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میں اس کے قریب سے گزرا تو مجھے اندھیرے میں جگہ جگہ اچھا اور عورتوں کی کٹی ہوئی لاشیں دکھائی دی۔ ایک کتا مجھے دیکھ کر غرایا۔ میں جلدی سے دوسری طرف کھال میں اتر گیا۔ کھال کو پار کر کے دوسرے کنارے پر آیا تو سامنے حد نگاہ تک فصلیں پھیلی تھیں۔ میرے پاؤں درد کرنے لگے تھے، مگر جان بڑی پیاری ہوتی ہے، انسان کس کس طرح سے اس کی حفاظت کرتا ہے۔ میں بھی ان فصلوں میں گھس گیا۔ خدا جانے رات کتنی گزری تھی کہ میں فصلوں سے باہر نکلا۔ سامنے ایک بڑی نہر بہہ رہی تھی۔ اچانک مجھے دور سے ست سری اکال کا نعرہ سنائی دیا۔ میں جلدی سے کھیت میں گھس کر چھپ گیا۔ تھوڑی دیر بعد نہر کی پٹڑی پر سے ہندو اور سکھوں کا ایک جتھا نعرے لگاتا گزر گیا۔ اندھیرے میں مجھے ان کے ہاتھوں میں چمکتی ہوئی تلواریں دکھائی دی۔ میں اپنی جگہ پر سمٹ گیا۔ جب یہ جتھا نہر کنارے چلتا ہوا کافی دور نکل گیا تو میں کھیت میں سے نکل آیا۔ کھیتوں میں ایک جگہ مجھے کٹھی کوٹھی نظر آئی۔ اس کا دروازہ نہیں تھا، اندر ہرا چارہ بھرا ہوا تھا۔ یہ میں کچھ دیر آرام کر سکتا تھا۔ میں کوٹھی میں آ کر چارے کے ڈھیر کے پاس بیٹھ گیا۔ مجھے پیاس لگ رہی تھی مگر وہاں پانی نہیں تھا۔ میں زیادہ دیر رکنا نہیں چاہتا تھا مگر میں اس قدر تھک گیا تھا کہ مجھ پر نیند نے حملہ کر دیا۔ میں اونگنے لگا، پھر مجھے نیند آ گئی۔ جب آنکھ کھلی تو کوٹھی کے باہر دن کی روشنی چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی۔ آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے۔ کھیت میں کوئی آدمی نظر نہ آیا۔ میں کوٹھی سے نکلا اور کھیتوں کے درمیانی میٹ پر چلنے لگا۔ آگے ایک چھوٹا سا نالا آ گیا، وہ میں نے منہ ہاتھ دھویا، پانی پیا، پیاس بجھائی اور کھڑے ہو کر چاروں طرف دیکھا۔ دور دور تک کھیت ویران پڑے تھے۔ ایک جگہ کھیتوں میں مسجد کے سفید مینار دیکھے تو میرے اندر جیسے ایک نئی طاقت پیدا ہو گئی۔ میں مسجد کی طرف چلنے لگا۔ راستے میں مجھے کوئی سکھ کسان نہ ملا۔ مسجد کے قریب پہنچا تو اس کی داہنی جانب چند کچے مکان نظر پڑے جن کے دروازے جل کر راکھ ہو چکے تھے۔ ان مکانوں کی طرف جانے کی ہمت نہ ہوئی۔ مسجد کا دروازہ کھلا تھا۔ میں مسجد کے کچے صحن میں آ گیا۔ صحن میں ایک جانب دھریک کا پیڑ تھا۔ مسجد کے محراب کے پاس گیا تو میرا دل زور سے دھڑک اٹھا۔